बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने बात करनी है हाउ टू कंट्रोल योर एंगर। देखिए, गुस्सा जो है ना, ये बुनियादी तौर पे एक पॉजिटिव फिनोमेना है। यानी जिन लोगों को गुस्सा नहीं आता वो भी जिंदगी में कामयाब नहीं होते, लेकिन जिन लोगों को जरूरत से ज्यादा गुस्सा आ जाता है वो भी जिंदगी में कामयाब नहीं होते। तो गुस्सा जो है ये एक रिएक्शन होता है, और ये हमारी बॉडी का एक नेचुरल रिस्पॉन्स होता है। लेकिन जब हम इस नेचुरल रिस्पॉन्स को एग्जेजरेट कर देते हैं, जरूरत से ज्यादा हम रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं, तो फिर ये हमारे नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि गुस्सा आता कैसे है और गुस्से का रिस्पॉन्स कैसे होता है। देखिए, जब आपकी पसंद के खिलाफ कोई चीज हो, खास तौर पे जो आपकी अना को ठेस पहुंचाए, जो आपके अकीदे को ठेस पहुंचाए, जो आपके तरीके को ठेस पहुंचाए, या कोई ऐसी बात जो आपकी नापसंदीदा है, वो जब कोई करेगा तो आपको गुस्सा आएगा, आप उसको रिएक्ट करेंगे। अच्छा, जब आप उसको रिएक्ट करते हैं तो याद रखिएगा कि उस रिएक्शन के दो फेज होते हैं। एक अर्ली फेज होता है और एक रिमोट या थोड़ी देर के बाद का फेज होता है। मिसाल के तौर पर, खुदा न खास्ता अगर किसी ने गाली दी तो आप फौरी तौर पर रिएक्ट करें कि भाई उसने अगर एक गाली दी है तो आप भी साथ में गाली दे देंगे, या हो सकता है आप मुक्का मार दें, हो सकता है कोई चीज दिखाते हैं। ये एक रिएक्शन है जो आप फौरी तौर पर करते हैं। इसी तरह बातों का डांट दिया किसी ने मिसाल के तौर पे, या कोई ऐसी बात कह दी कि जो आपको चुभने लगी, और उसने एक ऐसी बात की तो आपने भी फौरन उसको, ये जो फौरी तौर पे क्विक रिस्पॉन्स होता है, ये रिस्पॉन्स हमारे ब्रेन के उस हिस्से का रिस्पॉन्स होता है जो इमोशनल हिस्सा है। ये हमारा टेम्परल लोब होता है, और खास तौर पे राइट पार्ट ऑफ द ब्रेन ये फौरी तौर पे रिएक्ट करता है। और ये जो रिएक्ट करता है, इस रिएक्शन के अंदर लॉजिक नहीं होता, इसके अंदर इमोशन होते हैं। और फिर 10 मिनट के बाद, 5 मिनट के बाद, 6 मिनट के बाद, डिपेंडिंग ऑन इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, एक सेकंड रिस्पॉन्स आता है हमारा। ये रिस्पॉन्स हमारा जो कॉर्टेक्स है, जो लेफ्ट ब्रेन है, जो हमारे दिमाग का वो हिस्सा जो लॉजिकल हिस्सा है, उससे आता है। और आमतौर पे ये रिस्पॉन्स ज्यादा बेहतर होता है, क्योंकि जो पहला रिस्पॉन्स होता है वो तो स्पॉन्टेनियसली एकदम चला गया आपके पास। उसके बाद दिमाग को सोचने में, एनालाइज करने में, लॉजिकली उसको देखने में कुछ वक्त लगता है। और आमतौर पे अगर आप ऐसे मौकों के ऊपर पहले रिस्पॉन्स को अवॉइड करना सीख जाएं और सेकंड रिस्पॉन्स का आप इंतजार कर लें और वहां तक वेट कर लें, तो आई कैन बेट यू बहुत सारे आपके जो मसले हैं वो हल हो सकते हैं। आप कभी जेलों में जाके लोगों में इंटरव्यू करके देख लें, आपको कत्ल की जो केसेस हैं और लड़ाई झगड़े जो केसेस हैं, मामूली मामूली बातों के ऊपर 50-50 रुपए के ऊपर आपको नजर आएगा कि जी फलाने ने उसको छुरी मार दी होगी। ये सारे रिस्पॉन्सेस आपके टेम्परल लोब के होते हैं, राइट ब्रेन के आपके होते हैं, जो पहला रिस्पॉन्स होता है। लेकिन थोड़ा सा अगर आप वक्त दे देंगे उसको, तो जो सेकंड रिस्पॉन्स है, जो लॉजिकल रिस्पॉन्स होता है, वो आपको ये बता देता है कि नहीं, यू शुड नॉट डू लाइक दिस। अब देखिए, इस्लाम में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी अच्छी बात की कि अगर आपके गुस्से की हालत में हो, अगर आप खड़े हो तो आप बैठ जाओ, अगर आप बैठे हुए हो तो आप खड़े हो। यानी ये असल में ये कहने का मतलब है कि जो आपका पहला रिस्पॉन्स है उसको गुजर जाने दो, जो सेकंड रिस्पॉन्स है, जो लॉजिकल रिस्पॉन्स है, उसका आप वेट करो। तो दिस इज वन ऑफ द बेस्ट टेक्निक आई थिंक इन वर्ल्ड, कि आपको जब भी गुस्सा आए तो आप उसको इस तरह कंट्रोल करें। अच्छा, दूसरी इसके अंदर टेक्निक इंपॉर्टेंट ये है कि जब आपको गुस्सा आता है, हालांकि ये भी सेकंड रिस्पॉन्स की बात है, तो थोड़ी देर के लिए आप कॉन्सिक्वेंसेस जरूर देखें। हम कॉन्सिक्वेंसेस नहीं देखते, हम उस वक्त, हम वो जो झगड़ा होता है, जो लड़ाई होती है, उसी को सब कुछ समझ रहे होते हैं, और अपनी जीत समझ के उस वक्त हम एक ऐसी हरकत कर बैठते हैं जो वक्ती तौर पे हमें जिता देती है, लेकिन आने वाले वक्तों में हमें रुला देती है। मुझे याद है, मेरे पास एक दफा वैसे एक केस आया, वो था तो मेडिकल का, लेकिन उसमें ये भी एक एलिमेंट आया। एक लड़की थी, तो उसके
اس کو کسی نے گلی محلے میں چھیڑا، اور چھیڑا بھی کیا، کوئی آواز وغیرہ کسی اس کے اوپر، تو اس کے بھائی کو، وہ ایک ہی بہن تھی، ایک ہی بھائی تھا، اور والد ان کے تھے نہیں، اور جو ماں تھی وہ بوڑھی سی تھی، تو بھائی طیش میں آیا اور اسی وقت وہ بھاگتا ہوا گیا، گھر سے چھری لے کر آیا اور اس نے اس لڑکی کو چھری ماری اور وہ لڑکا مر گیا۔ ظاہر ہے جب وہ مر گیا تو اس کو پکڑ کے تھانے میں لے گئے، اس کو اندر بند کر دیا، اور جب وہ اندر بند ہو گیا تو اس گھر کا جو واحد کفیل تھا وہ اندر بند ہو گیا، اور وہ لڑکی جو تھی وہ چونکہ اپنی امی کو مجھے چیک کرانے کے لیے لایا کرتی تھی، تو مجھے اس نے یہ بتایا، خود اپنی زبان میں بتایا، وہ کہنے لگی کہ ڈاکٹر صاحب وہ بھائی اگر اس وقت وہ حرکت نہ کرتا تو کم از کم ہمارے سر پہ تو موجود ہوتا، اس کے جانے کے بعد ایک نہیں سینکڑوں کے لوگ ایسے ہیں جو مجھ پہ آوازیں کستے ہیں اور کوئی مجھے بچانے والا بھی نہیں ہوتا، اور اس بھائی کے ساتھ جو جیل میں ہو رہا ہے جس کی وجہ سے ہمارے آدھے پیسے لٹ گئے اور ہمارے گھر کا جو برا حال ہو گیا فائنینشلی، تو اگر اب وہ بھائی سوچتا ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی فکرہ کر دے تو خاموش رہے، دے آر بیٹر ویز ٹو ڈیل ود دیٹ۔ تو اس لیے جب بھی خدا نہ خاصہ غصہ آتا ہے تو کانسیکوینسز ضرور دیکھیں اپنے ایکشن کے۔ تیسری چیز میں آپ کو بڑی انٹرسٹنگ بتاؤں، میں جاپان میں تھا ایک ورکشاپ کے اندر، تو وہاں پہ انہوں نے مجھے دکھایا کہ ایک فیکٹری تھی، اس فیکٹری کے ایک کمرے میں مجھے لے گئے، اور اس کمرے میں نے دیکھا کہ ایک پتلا بنا ہوا تھا، اور اس پتلے کے ساتھ 6-7 ماسک بنے ہوئے تھے جو کچھ لوگوں کی شکلوں میں تھے۔ تو میں نے ان سے پوچھا یہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگے کہ جی یہ ہمارے جو مینیجر ہیں، پھر جو چیئرمین ہیں، جو سپروائزر ہیں، ان کی شکلوں کے ماسک بنے ہوئے ہیں۔ ہمارے یہاں ہوتا ہی ہے کہ جب ہمارا کوئی ورکر اس کو کوئی چیئرمین یا سپروائزر برا بلا کہتا ہے، سزا دیتا ہے، تو اس کو بڑا غصہ آتا ہے اور اس کا دل چاہتا ہے کہ میں اس کو مار دوں، تو ہم اس کو پکڑ کے اس کمرے میں لے آتے ہیں اور وہ ماسک پہنا دیتے ہیں، اس جو بت بنا ہوا ہوتا ہے، اور اس پہ ہاتھ میں ایک ڈنڈا دے دیتے ہیں، اور وہ ڈنڈا لے کے مارتا ہے اس کو اور اپنا دل ٹھنڈا کر لیتا ہے اس ڈنڈے سے، اور اس کے بعد جب اس کا وہ ساری غصہ وغیرہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو باہر آ کے اس کو پانی پوری پلاتے ہیں اور وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک اور ٹیکنیک ہے کہ آپ بعض اوقات اگر آپ کو غصہ آتا ہے تو آپ اپنے دل میں بجائے اس کے کہ ریئیکٹ کرنے کے، دل میں برا بلا کیا ہے کہ اپنا غصہ جو ہے ٹال سکتے ہیں، آپ اپنے کسی دوست سے کتھارسس کر سکتے ہیں، لیکن فوری طور پہ ریئیکٹ نہ کریں۔ دس از آلسو ون وے دیٹ یو کین کنٹرول یور جو آپ کا غصہ ہے یا اینگر ہے اس کو کنٹرول آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ بہت غصے کی حالت میں یہ بھی بہتر ہے کہ آپ ٹھنڈا پانی جب آپ پیتے ہیں تو یہ آپ کے تالو میں لگی ہوئی ایک ویگس نرو ہوتی ہے، اس کو اسٹیمولیٹ کرتی ہے، کیونکہ غصے میں آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے ہاتھ کانپنا شروع ہو جاتے ہیں، حلق خشک ہو جاتا ہے آپ کا، پھر آپ کی ڈسیل پاور کمزور ہو جاتی ہے۔ غصے کی عادت میں، لڑائی میں نے دیکھا ہے مکے میں طاقت نہیں رہتی۔ ہم خود جب نوجوانی میں تھے تو ہمارے بھی جھگڑے وگڑے ہوتے رہے، اور میں تو یونین میں بھی تھا، تو مجھے یاد ہے اس وقت مکے میں طاقت ہی نہیں ہوتی۔ جب آپ شدید غصے کی حالت میں ہو، آپ کی پاور بھی کم ہو جاتی ہے، یہ ساری نیگیٹیوٹی اس کے ساتھ آ رہی ہوتی ہے، تو اس لیے ٹھنڈا پانی پی لیں، کچھ تھوڑا سا ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر جو بڑی عمر کے لوگ ہیں خاص طور سے، ان کے لیے میں بتانا چاہوں گا کہ ایک اور بڑی وجہ غصہ زیادہ آنے کی اور آپ کو نقصان پہنچانے کی، اگر آپ کا بلڈ پریشر ٹھیک نہیں ہے، آپ کو ڈائبٹیز ہے، آپ کو گردوں کی بیماری ہے، آپ کو کوئی نفسیاتی بیماری ہے، یہ ساری چیزیں بھی آپ کا جو غصہ ہے اس کو بڑھاتی ہیں اور اس کو تیز کرتی ہیں۔ تو اس لیے آئی تھنک اگر اینگر مینجمنٹ کی بات ہے تو اس میں کنکلوڈ کروں گا 4 باتیں یاد رکھیے گا۔ جو اینگر کا پہلا رسپانس ہے اس پہ ایکشن نہ لیجیے، ویٹ فار دی سیکنڈ رسپانس، نمبر 1۔ نمبر 2، always think for the consequences۔ اینڈ نمبر 3، آپ وہ چیزیں جو کسی کے منہ پہ برا بلا اس کو کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں، دل میں کہہ رہے ہیں، بڑھاس نکال لیں۔ نمبر 4، تھوڑی دیر کے لیے ممکن ہو تھوڑی دیر ٹھنڈا پانی پی لیں، اور اگر آپ میڈیکلی ٹھیک نہیں ہیں، یاد رکھیے گا اپنی نیند ٹھیک رکھیں، ایکسرسائز کریں،
पानी ज़्यादा पिए, ऐसे तमाम लोग जो फिट होते हैं उनको भी गुस्सा कम होता है। थैंक यू।